अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्लास 5th सब्जेक्ट उर्दू। प्यारे बच्चों, आज अस परन उर्दूक अख सबक यथ नाव छु हवा। तो पेज नंबर 63 पे वुचू तुम पेज नंबर अच्छी लिखित पेट कन अज्जा, आमेज़ा, खासियत, खारिज करना, तवानाई, मुज़र। अज्जा अज्जा मतलब गो जुज, ये गो जुज की जमा या वनोस हिस्से। आमेज़ा गो मिक्सचर। खासियत खासियत गो वसफ या वनोस तासीर। खारिज करना गो बाहर निकालना, खारिज करना गो बाहर निकालना। तवानाई तवानाई गो ताकत। मुज़र मुज़र गो नुकसान पहुँचाने वाला यानी नुकसानदेह ते वनोस। हवा तुम थो यथ किताब कुन नजर, पेज नंबर 63। इस पढ़ो बह पढ़, तुम थो नजर अत कुन। जब हम सांस लेते हैं तो नाक और मुंह के जरिए हवा हमारे फेफड़ों में दाखिल हो जाती है। हवा को हम देख नहीं सकते लेकिन महसूस ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप फुटबॉल खेलते हों तो आपको मालूम होगा कि फुटबॉल में पंप से हवा भरने की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरह साइकिल की ट्यूब में भी हवा भरी रहती है। क्या आपने कभी सोचा है कि ये हवा क्या चीज़ है? हवा कहीं अज्जा का आमेज़ा है। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन इसके दो अहम जुज़ हैं। ज़मीन के इर्द गिर्द की हवा में 21% ऑक्सीजन और 78% नाइट्रोजन गैस होती है। इनके अलावा हवा में पानी के बखारात और गर्द गुबार के छोटे छोटे ज़रे भी पाई जाती हैं। एक और गैस कार्बन डाइऑक्साइड भी हवा में शामिल होती है, अलबत्ता इसकी मिकदार बहुत ही कम होती है। ऑक्सीजन ज़िंदा रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सांस लेते वक्त ये गैस फेफड़ों में पहुंचकर खून में जज़ब हो जाती है और खून की गर्दिश से ये ऑक्सीजन हमारे जिस्म के हर हिस्से तक पहुंच जाती है। ऑक्सीजन हमारे जिस्म में गुज़ा को बदन का जुज़ बनाती है। ये हमारे जिस्म में गर्मी पैदा करती है। हमारे जिस्म में रोज़ाना तकरीबन 1 किलोग्राम ऑक्सीजन जज़ब होती है। ऑक्सीजन की एक खासियत यह है कि ये खुद नहीं जलती लेकिन चीज़ों को जलाने में मदद देती है। शाबाश। जब हम सांस लेते हैं तो नाक और मुंह के ज़रिए हवा हमारे फेफड़ों में दाखिल हो जाती है। ये इस प्यारे बच्चों ये इस शाह निवान ये शाह तक पता निवान शाह ये नश्ते हंद जरिए बे के जरिए निवान ये शाह। तो ये हवा पत सान शूशस मज दाखिल। तो हवा को हम देखने ये हवा हेकान वुचित कहें लेकिन महसूस ज़रूर कर सकते हैं। तो हेकान महसूस कर तो कित कन वुचान ये हवा मस इतन वड़ान या पन तुलन कुलिन पान अत ये हिलान तो कर महसूस ये हवा। तो अगर आप फुटबॉल खेलते हों तो आपको मालूम होगा कि फुटबॉल में पंप से हवा भरने की ज़रूरत होती है। अगर तुम फुटबॉल अगर वो फुटबॉल मज पंप से भरान ये हवा। तो इथे कन अगर साइकिल ट्यूब साइकिल टूर तो अत मज भरान हवा। क्या आपने कभी सोचा है कि हवा क्या चीज़ है? क्या तुम सोचमुत ये हवा क्या चीज़? हवा कई अज्जा का आमेज़ा है। तो यह ये वारियाहन जुज़न हुंद आमेज़ा मिक्सचर। ये वारियाहन जुज़न हुंद आसान। तो ये मिक्सचर आसान वारियाहन जुज़न हुंद आमेज़ा आसान। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन इसके दो अहम जुज़ है। तो ऑक्सीजन तो नाइट्रोजन अमिक ज़ अहम जुज़। ज़मीन के इर्द गिर्द की हवा में ज़मीन अंद सरसी ज़मीन अंद गिलाफ यमुक हवुक। तो अत मज वन हवास मज 21%
یعنی 21% ہسا چھُ آکسیجن اور 78% نائٹروجن تو 68% چھُ نائٹروجن ات منٛز نائٹروجن گیس 2 گیس چھِ اتھ منٛز زیادٕ مقدار چھُ 2 گیسن ہُنٛد تہٕ یتھ منٛز اکھ چھُ آکسیجن تہٕ بیاکھ چھُ نائٹروجن آکسیجن چھُ 21% اتھ منٛز تہٕ نائٹروجن چھُ اتھ منٛز 68%. تو ام علاوہ نائٹروجن تو آکسیجن زیادہ ات من آکسیجن تو نائٹروجن اس کے علاوہ ہوا میں پانی کے بخارات اور گرد و غبار کے چھوٹے چھوٹے ذرے بھی پائے جاتے ہیں. تو ام علاوہ ات من ہواس من آبک بخارات ات من تو بیٚیہِ چھُ گرد پھٔلۍ گرد و غبار کے چھُ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ گردِ ہٕنٛدۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ذرے گٔے لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پھٔلۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ذرٕ ہسا چھِ اتھ منٛز آسان اتھ ہواس منٛز اور ایک گیس کاربن ڈائی آکسائڈ بھی ہوا میں شامل ہوتی ہے. تو اتھ منٛز چھِ بیٚیہِ اکھ گیس یتھ منٛز اکھ چھُ آکسیجن یہِ چھُ 21% بیٚیہِ چھُ نائٹروجن تو امہِ ورٲے چھُ اتھ منٛز گرد غبار تہِ چھُ مگر امہِ ورٲے چھُ بیاکھ اکھ گیس یتھ کاربن ڈائی آکسائڈ چھُ ونان مگر یہ البتہ اس کی مقدار بہت ہی کم ہوتی ہے مگر امچ مقدار چھِ آسان واریاہ کم. آکسیجن زندہ رہنے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے. تو اس جاندار جاندارن اس انسانن ساروین زندہ روزنہٕ خٲطرٕ یا جاندارن زندہ روزنہٕ خٲطرٕ کمچ ضرورت آکسیجنٕچ ضرورت. سانس لیتے وقت یہ گیس پھیپھڑوں میں پہنچ کر خون میں جذب ہو جاتی ہے. تو یس گر اس شاہ نوان تو تمہ سات یہ گیس کت مز گژھان سان پھیپھڑوں ہمارے پھیپھڑوں میں پہنچ کر خون میں جذب ہو جاتی ہے. سٲنِس شوشس مز واتان پتہ گژھان یہ گیس اس آکسیجن گیس یہ سانہِ خٲطرٕ ضروری گژھان سٲنِس شوشس مز واتان یہ واتان کم سٲنِس شوشس مز واتان پتہ گژھان خونس مز جذب اور خون کی گردی سے آکسیجن ہمارے جسم خون میں جذب ہو جاتی ہے. پتہ گژھان یہ پھیپھڑ ہند ذریعہ واتان خونس مز تو خونس مز گژھان جذب تو خون ییٚلہِ خون گردش کران یہ خون کی گردش سۭتۍ ہسا واتان یہ آکسیجن سان جسم کن پرٛٮ۪تھ کُنہِ حصس تامتھ واتان. آکسیجن ہمارے جسم میں غذا کو بدن کا جز بناتی ہے. یہ سٲنِس یُس آکسیجن یہ سٲنِس جسمس مز یُس غذا بناوان کمیُک جُز بناوان تو بدنُک جُز اکھ بناوان غذاس تو یہ ہمارے جسم میں گرمی پیدا کرتی ہے. یہ سٲنِس جسمس میں کران حرارت پود یا گرمی کران پود تو ہمارے جسم میں روزانہ تقریباً 1 کلو گرام آکسیجن جذب ہوتی ہے. سٲنِس جسم مز لگ بگ دۄہس گژھان 1 کلو گرام ہوا 1 کلو ہوا گژھان جذب سٲنِس یعنی اکھ انسان نوان دۄہس مز کوتاہ ہوا امس ضرورت آسان 1 کلو ہوا سٲنِس جسمس میں گژھان جذب. آکسیجن کی ایک خاصیت یہ ہے کہ یہ خود نہیں جلتی لیکن چیزوں کو جلنے میں مدد دیتی ہے. تو یہ کیا ونان ات خاصیت یعنی یہ وصف ات کہ یہ ہسا پان دزان کہیں مگر چیزن زالس میں مدد دِوان. تو شکریہ.